पांचवा बाब तशदीद तख्ती नंबर 12 सबक तशदीद हमजा बा ज़बर अब्बा ज़बर ब अब्बा हमजा बा ज़ेर इब्बा ज़बर ब इब्बा हमजा बा पेश उब्बा ज़बर ब उब्बा अब्बा इब्बा उब्बा हमजा बा ज़बर अब्बा ज़बर ब अब्बा हमजा बा ज़ेर इब्बा ज़बर ब इब्बा हमजा बा पेश उब्बा ज़बर ब उब्बा अब्बा इब्बा उब्बा हमजा ता ज़बर अत्ता ज़बर ता अत्ता हमजा ता ज़ेर इत्ता ज़बर ता इत्ता हमजा ता पेश उत्ता ज़बर ता उत्ता अत्ता इत्ता उत्ता हमजा ता ज़बर अत्ता ज़बर ता अत्ता हमजा ता ज़ेर इत्ता ज़बर ता इत्ता हमजा ता पेश उत्ता ज़बर ता उत्ता अत्ता इत्ता उत्ता हमजा था ज़बर अत्था ज़बर था अत्था हमजा था ज़ेर इत्था ज़बर था इत्था हमजा था पेश उत्था ज़बर था उत्था अत्था इत्था उत्था हमजा था ज़बर अत्था ज़बर था अत्था हमजा था ज़ेर इत्था ज़बर था इत्था हमजा था पेश उत्था ज़बर था उत्था अत्था इत्था उत्था हमजा जीम ज़बर अज्जीम ज़बर जा अज्जा हमजा जीम ज़ेर इज्जीम ज़बर जा इज्जा हमजा जीम पेश उज्जीम ज़बर जा उज्जा अज्जा इज्जा उज्जा हमजा जीम ज़बर अज्जीम ज़बर जा अज्जा हमजा जीम ज़ेर इज्जीम ज़बर जा इज्जा हमजा जीम पेश उज्जीम ज़बर जा उज्जा अज्जा इज्जा उज्जा हमजा हा ज़बर अहा ज़बर हा अहा हमजा हा ज़ेर इह हा ज़बर हा इहा हमजा हा पेश उहा ज़बर हा उहा अहा इहा उहा हमजा हा ज़बर अहा ज़बर हा अहा हमजा हा ज़ेर इह हा ज़बर हा इहा हमजा हा पेश उहा ज़बर हा उहा अहा इहा उहा हमजा खा ज़बर अखा ज़बर खा अखा हमजा खा ज़ेर इखा ज़बर खा इखा हमजा खा पेश उख खा ज़बर खा उखा अखा इखा उखा हमजा खा ज़बर अखा ज़बर खा अखा हमजा खा ज़ेर इखा ज़बर खा इखा हमजा खा पेश उख खा ज़बर खा उखा अखा इखा उखा हमजा दाल ज़बर अद्दाल ज़बर दा अद्दा हमजा दाल ज़ेर इद्दाल ज़बर दा इद्दा हमजा दाल पेश उद्दाल ज़बर दा उद्दा अद्दा इद्दा उद्दा हमजा दाल ज़बर अद्दाल ज़बर दा अद्दा हमजा दाल ज़ेर इद्दाल ज़बर दा इद्दा हमजा दाल पेश उद्दाल ज़बर दा उद्दा अद्दा इद्दा उद्दा हमजा दाल ज़बर अद्दाल ज़बर दा अद्दा हमजा दाल ज़ेर इद्दाल ज़बर दा इद्दा हमजा दाल पेश उद्दाल ज़बर दा उद्दा अद्दा इद्दा उद्दा हमजा दाल ज़बर अद्दाल ज़बर दा अद्दा हमजा दाल ज़ेर इद्दाल ज़बर दा इद्दा हमजा दाल पेश उद्दाल
زبر ذا أذ أذ إذ أذ همزة را زبر الرا زبر را الرا همزة را زير الرا زبر را الرا همزة را بيش الرا زبر را الرا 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 همزة را زبر الرا زبر را الرا همزة را زير الرا زبر را الرا همزة را بيش الرا زبر را الرا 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 همزة زا زبر أزا زبر زا أزا همزة زا زير إزا زبر زا إزا همزة زا بيش أزا زبر زا أزا أزا إزا أزا همزة زا زبر أزا زبر زا أزا همزة زا زير إزا زبر زا إزا همزة زا بيش أزا زبر زا أزا أزا إزا أزا همزة سين زبر السين زبر سا أسا همزة سين زير السين زبر سا إسا همزة سين بيش أس سين زبر سا أسا أسا إسا أسا همزة سين زبر السين زبر سا أسا همزة سين زير السين زبر سا إسا همزة سين بيش أس سين زبر سا أسا أسا إسا أسا همزة شين زبر الشين زبر شا أشا همزة شين زير إش شين زبر شا إشا همزة شين بيش أشين زبر شا أشا أشا إشا أشا همزة شين زبر الشين زبر شا أشا همزة شين زير إش شين زبر شا إشا همزة شين بيش أشين زبر شا أشا أشا إشا أشا همزة صاد زبر الصاد زبر صا الصا همزة صاد زير إص صاد زبر صا إصا همزة صاد بيش الصاد زبر صا أصا الصا إصا أصا همزة صاد زبر الصاد زبر صا الصا همزة صاد زير إص صاد زبر صا إصا همزة صاد بيش الصاد زبر صا أصا الصا إصا أصا همزة ضاد زبر الضاد زبر ضاء الضا همزة ضاد زير إض ضاد زبر ضاء الضا همزة ضاد بيش الضاد زبر ضاء الضا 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 همزة ضاد زبر الضاد زبر ضاء الضا همزة ضاد زير إض ضاد زبر ضاء الضا همزة ضاد بيش الضاد زبر ضاء الضا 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 الضا